बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त दुनिया में अगर कोई शख्स सही मायने में परेशान है तो उसका नाम है जनरल बाजवा। यानी ऐसी लान तान हो रही है, अगर उसको अंदाज़ा होता कि इमरान खान मेरा ये हशर करेगा तो वो शायद इमरान खान का तख्ता ना उलटते। आज इमरान खान ने जो तकरीर की उसमें जो खाली जनरल बाजवा की उस शख्स ने बेइज्जती और चित्रोल की और जिस तरह मुखातिब किया, किसी ने जनरल बाजवा को एक क्लिप इमरान खान का भेज दिया, उन्होंने तकरीर उसकी सुनी और उसके बाद जो वो बरहम हो रहे हैं और जावेद चौधरी को जो बुरा भला कह रहे हैं कि जावेद चौधरी ने असल में जो कॉलम लिखा है वो बाजवा की मर्जी से लिखा है। वो कॉलम लिखते हैं, बनाते हैं, बाजवा को भेजते हैं, बाजवा अप्रूव करता है तो फिर होता है। अब कौन सी ऐसी इमरान खान की तकरीर है जिस पर जनरल बाजवा जावेद चौधरी पर कोस रहे हैं कि तुमने मेरा इतना बेड़ा कर किया है कि अब मैं मजीद जलील हो रहा, क्योंकि इमरान खान ने अब एक मौकफ नया बनाया है। उन्होंने एक इंटरव्यू के अंदर क्लियरली इंकशाफ किया, उन्होंने कहा कि बाजवा ने असल में जो हुकूमत मेरी गिराई है, अमेरिका का नाम सेकंड उन्होंने कर दिया। उन्होंने कहा कि बाजवा ने साजिश मंसूबा बनाकर यहाँ से भेजा और अमेरिका ने उस पर अमल किया। इमरान खान की कौन सी आज की तकरीर का हिस्सा था जिसने बाजवा को आग बगोला किया हुआ है? ये जरा आप देखिए, अंत तक आपको बड़ा मजा आएगा। आर्मी चीफ ने, एक्स आर्मी चीफ ने बातें की। सबसे पहले तो मुझे हैरत हुई कि उसने कहा जी इमरान खान मुल्क को तबाही की तरफ लेके जा रहा था, मैंने इमरान खान से मुल्क को बचाना था। तो तस्लीम कर लिया कि उसने फैसला किया था गवर्नमेंट गिराने का, जो मैं और सारी कौम को वैसे ही पता है। लोगों को तो अब सोशल मीडिया का ज़माना है। वो आखिरी रात जिस दिन वो मैंने कहा था कि कोई रह तो नहीं गया, तो उस दिन रात को तो सब कौम को पता चल गया था कि कौन था पीछे इसके। वो अरशद शरीफ शहीद ने बड़ी ज़बरदस्त बात की, वो कौन था तो सबको पता था वो कौन था। लेकिन ये नहीं मैं सोच रहा था कि वो तस्लीम ही कर जाएगा कि वो मैं था। और उसने कहा कि बड़े बुरे हालात थे पाकिस्तान के और तबाही की तरफ जा रहा था। तो पहले तो उसने इकॉनमी की तरफ कहा, फिर उसने फॉरेन पॉलिसी की तरफ कहा कि अमेरिका बड़ा नाराज था, अमेरिका खुश नहीं था इमरान खान से, और फॉरेन पॉलिसी का भी वो एक्सपर्ट था। फिर उसने सियासत की भी कोई बातें की, बड़ा लंबी बातचीत की। फिर वो शौकत तरीन के ऊपर कह दिया कि उसने इकॉनमी तबाह कर दी। तो इकॉनमी का भी एक्सपर्ट, पॉलिटिक्स का भी एक्सपर्ट, फॉरेन पॉलिसी का भी एक्सपर्ट वो। देखिए ये आगे जो मैं अब मुल्क को आगे का सोच रहा हूं ना कि मुल्क आगे कैसे बढ़ेगा। देखें ये एक आदमी के पास जब इतनी ज्यादा पावर आ जाती है, जो पावर इस जनरल बाजवा के पास थी कि सुपर किंग था, सबके ऊपर बैठा हुआ था, सारे फैसले उसके। गवर्नमेंट तब तक ठीक, यानी गवर्नमेंट के काम तब तक होते थे जब तक जनरल बाजवा फैसला करे कि हां ये ठीक है। लेकिन अगर मैं इमरान खान कह रहा है कि इस मुल्क में एहतसाब होना चाहिए, जो 30 साल से मुल्क को चोरी कर रहे थे, जिनके पुराने केसेस बने हुए हैं, सवाए शहबाज शरीफ के 2 टीटी केस और वो जो उसका एफआईए में मकसूद चपड़ासी वाला केस था 16 अरब का, और टीटी का 8 अरब, जो ओपन एंड शट केसेस थे, उनके अलावा तो सारे पुराने केसेस थे। लेकिन जब बाजवा साहब ने फैसला कर लिया कि एहतसाब नहीं होगा, तो एहतसाब नहीं हो सकता, क्योंकि उसने उसमें तस्लीम भी कर दिया कि नैब को भी वो कंट्रोल करते थे। सो नैब भी उनके हाथ में थी, तो अकाउंटेबिलिटी अगर वो नहीं फैसला करते तो नहीं हो सकती, क्योंकि सुपर किंग है वहां बैठे हुए। इससे क्या चीज सामने आई कि एक आदमी को जब इतनी ज्यादा पावर मिल जाए, लेकिन उसको कोई पूछने वाला नहीं है, कोई चेक नहीं कर सकता। तनकीद तो इमरान खान की होती थी हर दूसरे दिन, हर रोज टीवी पे गालियां सुन रहा हूं, तनकीद हो रही है। पंचिंग बैग तो मैं था, पावर वो लेके बैठे थे। फैसला जो करना है वो, अगर वो फैसला मैं कोई पॉलिसी वो मानते थे तो वो हो जाती थी। और खुशकिस्मती से कोरोना के ऊपर हम एक पेज पे आ गए, क्योंकि हमने बड़ा फैसला किया कि स्मार्ट लॉकडाउन होना, हम अपने लोगों को तबाही में नहीं डालने लगे, क्योंकि गरीब ने कुछ ले जाना था। अगर हम लॉकडाउन कर देते गरीब ने मर जाना था। तो हमने बड़ा फैसला किया था, तो उसमें उन्होंने सपोर्ट की, तो वो तो ठीक चलता गया, बल्कि बड़ा अच्छा काम हुआ। और भी काम थे। मैं बार बार कहता हूं कि बड़ा इशू बन सकता है पोलियो का पाकिस्तान में, उसके अंदर बॉर्डर एरियाज में बहुत मदद की उन्होंने।
پھر ٹڈی کا آ گیا تھا, وہ جو لوکسٹ کا تھا, مدد کی اس میں. لیکن جدھر فیصلہ کیا کہ احتساب نہیں ہونا, اور ان کے فیورٹ شہباز شریف تھا, آپ شہباز شریف کو کچھ نہیں کر سکتے تھے. اس کا جج کبھی آ جاتا تھا, ہم بھی حیران کہ کبھی آج جج بینچ ٹوٹ گیا تو پتہ ہی کچھ ہو گیا ہے, پھر شہباز کی کمر ٹھیک نہیں ہے, اوپن اینڈ شٹ کیس ہم نہیں پکڑ سکے. اور اس کو فیصلہ کیا ہوا تھا کہ پرائم منسٹر بنانا ہے, اور فیصلہ کافی پہلے کا ہو گیا تھا. کہنے کا میرا مقصد یہ ہے کہ آج جدھر پاکستان کھڑا ہے, ذمہ دار تو وہ آدمی ہے جس نے یہ فیصلہ کیا کہ اب گورنمنٹ گرانی ہے, عمران بڑا خطرناک ہے. لیکن قوم آج سارا اس فیصلے کی, قوم جو تباہی ہوئی ہے ملک کے اندر, اب قوم اس کا بوجھ برداشت کر سکتی ہے. تو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے, کوئی انکوائری نہیں ہوگی کہ اس نے کس طرح فیصلہ کیا. ہر دنیا کے اندر جب بھی کوئی ذمہ داری لیتا ہے, اسی کے پاس اتھارٹی ہوتی ہے اور اسی سے پوچھا جاتا ہے, وہ آنسربل ہوتا ہے. لیکن یہ آدمی آنسربل ہی نہیں کسی کا, جو مرضی فیصلہ ٹھیک ہو گیا تو کریڈٹ لے لیا, میں نے یہ کر دیا. جب غلط ہوا تو ذمہ دار عمران خان تھا. اور آج کون ذمہ دار ہے؟ میرا سوال یہ ہے کہ چلتی ہوئی اکانومی کو جو آج اس نے یہاں پہنچایا ہے, اس کا کون ذمہ دار ہے؟ آج یہ اپنی قوم سے کہنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں آگے جس طرح ملک چلے گا, بند کمروں میں ایک آدمی فیصلہ کرے گا تو یہی نتیجہ ہوگا. اس کے پاس اتنی پاور ہے کہ وہ عقل کل بن گیا, ہر چیز کا وہ ہر فن مولا بن گیا. فارن پالیسی تو وہ جانتا ہے, اکانومی وہ سمجھتا ہے, شوکت ترین کے اوپر وہ کامنٹ کر سکتا ہے کہ جی وہ شوکت ترین نے یہ کیا تو وہ کیا. آپ کو پتا کیا اکنامکس کا؟ اور آپ بتائیں نا کہ اب یہ جو اکانومی پہنچی ہے, اب اس کے کون ذمہ دار ہے؟ اور پھر پولیٹیکل سچویشن کے اوپر وہ بات کر رہا ہے کہ جی فلانے کو چیف منسٹر ہٹا دو تو اس کو لگا دو, جس کو لگا رہا ہے وہ لینڈ مافیا کا حصہ ہے, انہیں اس کو لگا دو. فیصلے سب کر رہا ہے, لیکن ذمہ داری کوئی نہیں ہے. ذمہ داری عمران خان کی ہے جو کہ پنچنگ بیگ بنا ہوا تھا. تو پہلے تو پاکستان نے جو آگے بڑھنا ہے, یہ اس کے اوپر ہمیں سوچنا پڑے گا کہ ایسے ملک, پاکستان یا کوئی اور ملک ایسے آگے نہیں چل سکتا, اور ساروں کو آئین کے بیچ میں رہ کے چلنا پڑے گا. اگر ہم نے اس ملک کو بچانا ہے ان حالات سے, تو یہ صرف کوئی اکانومی کا ماہر نہیں بچا سکتا. اوور آل جو پولیٹیکل اکانومی کہتے ہیں, اس ملک کی گورننس سسٹم کیسے ٹھیک کرنی ہے. سب سے بڑے جو ہمارے پاکستان کو جو اس دلدل سے نکال سکتے ہیں وہ اوورسیز پاکستانی. ابھی ہمیں بڑا فخر تھا, ترکی میں ہم پڑھ رہے تھے کہ ایک پاکستانی نے $30 ملین دیے, جو بڑے مشکل امتحان سے ہمارے ترک بھائی گزر رہے ہیں جدھر سے زلزلے کی وجہ سے. ایک پاکستانی نے $30 ملین دیے. تو سوچ لیں کہ پاکستانی جو باہر بیٹھے ہوئے ہیں ان کے پاس کس طرح کے وسائل ہیں. میں کئی ایسے پاکستانی جانتا ہوں, اگر ہم ملک کا یہاں ماحول گورننس ٹھیک کر لیں, یہاں رول آف لا لے آئیں, ان کو اعتماد ہو جائے ہمارے انصاف کے نظام پہ, کانٹریکٹ انفورسمنٹ, کہ اگر وہ سرمایہ کاری کرتے ہیں تو وہ ان کا کوئی قبضہ نہیں ہو جائے گا, ان کے گھروں پہ قبضہ, فلیٹوں پہ قبضہ, جس طرح کے پلاٹس پہ قبضہ ہوتا ہے. وہ اعتماد کی ضرورت ہے. اور جس وقت ہم نے اپنا نظام ٹھیک کر لیا, وہ اپنی انویسٹمنٹ لے کے آئیں گے. اور مجھے خوشی ہے کہ بڑے لوگ رجسٹر کر رہے ہیں اس میں. میری انتظار کریں, میں چند روزوں میں یہ اعلان کروں گا, کیونکہ ہم یہ سسٹم دو طرح ہیں, توڑ پھوڑ کر دیں, سڑکوں پہ نکل جائیں, انتشار پھیلا دیں, ہم کر سکتے ہیں. سب سے زیادہ اسٹریٹ پاور ہمارے پاس ہے, لیکن ملک یہ برداشت نہیں کر سکتا. اس لیے یہ پرامن طریقے کا احتجاج ہے, جیل بھرو تحریک. ہمیں جو سارا وقت ڈراتے رہتے ہیں, جی آج اس کو پکڑ لیا, شوکت ترین کے وارنٹ نکل گئے, کبھی وہ عثمان ڈار کے پیچھے پڑ گئے, جو بولنے والا اس کے پیچھے پڑ گئے, صحافیوں کو ڈرا رہے ہیں, دھمکا رہے ہیں, لوگ یہاں سے باہر بھاگے ہوئے ہیں. معین پیرزادہ وہ باہر بھاگا ہوا ہے. وہ دوسرا ارشد شریف سے جو ہوا, جو ابھی بھی جو سٹریس ڈالتے ہیں کہ تھوڑی سی ادھر سے لائن کراس کر گئی, آپ یہ تنقید نہیں کر سکتے. یہ اگر تنقید ہوتی تو جنرل باجوہ یہ ظلم نہ کر سکتا پاکستان پہ, اس کے اوپر تنقید ہی نہیں الاؤڈ تھی. پنچنگ بیگ تو ہم بیٹھے ہوئے تھے, وہ جو مرضی کرتا,
कोई पूछने वाला ही नहीं था। इसलिए इस मुल्क के लिए, हकीकी आज़ादी के लिए हम सबको जद्दोजहद के लिए अब तैयार रहना पड़ेगा। हकीकत टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार ज़रूर करें।